नहीं, आप लोगों के या मीडिया के वो तो बाकायदा दावत दे रहे हैं और वो तो लिख लिख के बता रहे हैं कि हम इन पार्टी से तंग आ चुके हैं। तो क्या कि 4 दफा पीपल्स पार्टी तो उन्होंने आर्मी चीफ को दावत दी है कि आप एक ऐसा सेटअप लेकर आए और ये सेटअप चले लंबा, और जो सियासतदान है अब उनको ब्रेक लेना चाहिए। कुछ सियासतदानों को तो ले ले, कुछ सियासतदान वो बस उन्होंने कुछ नहीं बोला, उन्होंने कहा अब इन सियासतदानों और इन पार्टीज को ब्रेक लेना चाहिए। अब मुझे नहीं पता ये उनकी दिल की ख्वाहिश है उनको। आपको लगता तो नहीं है क्योंकि ऐसी वो फुल ब्रेक लगने वाली है करके गाड़ी रुक जाती है बिल्कुल? वो ऐसे तो नहीं, लेकिन मुझे किसी ने मुझसे फ्यूचर पूछा था तो मैंने उस वक्त कहा था कि मुझे पीपल्स पार्टी और पीटीआई इत्तेहाद करती हुई दिख रही है। अच्छा। लेकिन अब मुझे ऐसे लग रहा है जैसे सभी इत्तेहाद नहीं, वो सॉरी एहतजाज करते हुए दिख रही हैं। अब लग रहा है कि ये पूरी की पूरी पीडीएम एहतजाज करेगी। उसकी थोड़ी सी मिसाल कल आपने देख ली कि थोड़े से शिकवा स्टार्ट हो गए हैं। लेकिन आपने तो जो पेशगोई की है उसके मुताबिक तो शहबाज शरीफ का आप कह रही हैं एहतसाब शुरू होने वाला है पंजाब में। सर ये बहुत पहले एक पीर साहब की प्रेडिक्शन थी जो आपको लगता है पूरी होने जा रही है। नहीं, अब देखें अब क्या होता है आगे। लेकिन मैं शोएब साहब से पूछ लूं अगली बात, या अभी आपने कुछ और बात बतानी है? किसी के कुछ भी नहीं आएगा। वो कहते हैं ना कि जिस वक्त आप अपने खैमे में मैंने आपके प्रोग्राम में कहा था कि हम अपने खैमे में ऊंट घुसा लेते हैं और फिर उसके बाद जब ऊंट इनको निकाल देते हैं तो ये उससे गबी ऊंट ढूंढते हैं उसके कंधों पर सवार होकर अपना खैमा लेने के लिए। शोएब साहब क्या होने जा रहा है पाकिस्तान में? कल हुकूमत ने मुद्दत पूरी करनी है, आज तक पता ही नहीं है केयर टेकर किसने है। देखें, एक बात सिर्फ जवाब देके तारड़ साहब का, जो उन्होंने कहा कि डिफॉल्ट से बचाया, भाई डिफॉल्ट से अभी आपने बचाया नहीं, डिफॉल्ट को डिले किया। डिफॉल्ट के करीब लाया कौन पिछले 15 महीने में? पूरे इंटरनेशनल इंडिकेटर्स आप उठा लें, जहां मैक्सिमम 5% चांस ऑफ डिफॉल्ट था। आपके डिफेंस मिनिस्टर कहते हैं कि हम डिफॉल्ट कर चुके हैं प्रैक्टिकली। और दूसरी बात, जो चोरी की बात कर रहे हैं, चोरी किसने की? मरियम नवाज ने, आसिफ अली जरदारी ने, यूसुफ गिलानी और नवाज शरीफ ने, जिन्होंने खिलाफ कानून गाड़ियां ली। और चोरी जो होती है वो है जो आपके सामने बने रेफरेंसेस, जिसको उठा करके नैब लॉ अमेंडमेंट करके आपने खत्म कर दिया। हाँ, जिसने कानून कायदे के मुताबिक प्रोसीड किया, चीजें ली, आपने एक मुतासिब जज को बीच में डाल के, आपने उसको मोहरा बना के, निजाम इंसाफ का दोहरा मेयार बना के, आपने एक साबिक प्राइम मिनिस्टर का मुकाबला नहीं कर सकते थे। पॉलिटिक्स में इलेक्शन कमीशन को तफसील नहीं, हमने मिसिंग लिंक हमने आपको साबित करते हैं कि बताया है हमने। कल हमारा केस अथॉरिटीज को किया हुआ है, लेकिन हमने बताया है लेट इट बी फाइनलाइज्ड बाय द कोर्ट। लेकिन जब आप चोरी की बात करते हैं, चोरी वो है जो आपने केयर टेकर पे चीजें ली हैं, लड़ाई में टाइम निकल जाए, केयर टेकर पे आ जाए। अब मैं केयर टेकर की बात करता हूं। देखें, केयर टेकर हमें वो लाना, पहली बात तो यह है कि अब ये जो डिसॉल्व कर रहे हैं असम्बली, मुझे बताएं पिछले 6 महीने से, हमारे 8 महीने से सुन के कान पक गए हैं कि जी असम्बली गलत डिसॉल्व हुई। ये 3 दिन पहले डिसॉल्व करना तो बदनीयती, इसके अलावा और क्या हो सकती है? ये तो एक इसलिए रखा गया था कि किसी भी स्टेज पे प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर डिसॉल्व कर सकता है, ठीक है, आईनी तौर पर हक है। लेकिन आप 2 दिन या 3 दिन पहले डिसॉल्व करने का मकसद ये है कि ताकि आपको 90 डेज मिल जाए। 4 महीने तो हल्का बंदियों वाले हैं, इलेक्शन तो गए आगे, फिर इलेक्शन गए, तो ये आइन की कौन सी शिक को आप अवल दरामद कर रहे हैं? तो इसका मतलब है कि चूंकि पॉलिटिकल साइड पे आपने देख लिया, आप खान का और पीटीआई का मुकाबला नहीं कर सकते। आपने फ्रॉडुलेंटली, आप मुझे बताएं 30 अप्रैल को खत्म हो गया था ना प्रोसेस ऑफ सेंसस को आप नोटिफाई करने का मकसद ये है कि 4-6 माह इलेक्शन और आगे चले जाए, इसके अलावा कोई मकसद नहीं। इलेक्शन तकरार का रास्ता है। नदीम भाई मुझे बताएं, 6 माह के बाद क्या गारंटी है कि ये 2 साल पे नहीं जाएगा, ये 4 साल पे नहीं जाएगा? तारिक साहब से पूछें, ब्रेक से मेरा ख्याल है कि ये आइन पे अमल दरामद करें, और अगर इन्होंने 90 दिन से ज्यादा डिले करने की कोशिश की, हम कोर्ट में जाएंगे और इसको एग्जीक्यूट कराएंगे। और सुप्रीम कोर्ट का 3 दिन का फैसला आप पहले 90 दिन से आगे इलेक्शन गए ना, तो जो अभी सायरा ने पेशगोई की है ना कि पंजाब से एहतसाब शुरू होगा, फिर वो शुरू होगा, फिर वैसे तो 2 साल नहीं ना गुजरते होते, कुछ करके गुजारने पड़ते हैं। ब्रेक ले लेंगे, हमारे साथ रहे। वेलकम बैक। इमरान खान को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 5 साल के लिए नाअहल करार दे दिया, और नाअहल करार देने की वजह वो फैसला है सेशन कोर्ट का, जिसमें उनको 3 साल के लिए सजा दी गई है और 1 लाख जुर्माना किया गया है। अता तारड़ साहब, आप लोग कहते थे कि तकड़ी के जो दोनों पलड़े हैं वो बराबर होने चाहिए, तो वो पलड़े दोनों अब बराबर हो गए हैं। नवाज शरीफ के साथ जो सलूक हुआ था 2018 के इलेक्शन से पहले, उसका रीप्ले हमें 2014 कहूँगा इंतखाबात से पहले सारा मिल गया। अब इमरान अंदर होगा जेल में, नाहल भी होगा और फिर इलेक्शन होंगे। ये कतल रीप्ले नहीं मलिक साहब। देखिए बात ये है, कल को इमरान न्याजी को कत्ल कर दे तो आपका क्या ख्याल है कि उसको जेल में ना डाला जाए, कोई केस ना चलाया जाए, उसको जाने दिया जाए,
کیونکہ اس نے وہ ایک سیاسی لیڈر ہے, سیاسی اس کے گارب میں جو معاملات کیے گئے, جی ایچ کیو پہ حملہ کیا گیا, کہا گیا کہ یہ پہلے بھی ہوا تھا, دہشت گردوں نے کیا تھا. شہداء کی یادگاروں کو مسمار کیا گیا تو کہا گیا یہ پہلے بھی ہوا تھا, ہاں دہشت گردوں نے کیا تھا. ایک سیاسی جماعت اپنے آپ کو دہشت گرد کہہ رہی ہے, اور دیکھیے کوئی کمپیریزن نہیں ہے. میاں نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ نکالا گیا, سپریم کورٹ کا پورا سسٹم حرکت میں آیا, سپروائزری ججز بیٹھے, سزا دلوائی گئی. ہم نے تو بشرا بی بی کو نہیں کہا تھا کہ آپ یہ انگوٹھیاں, گھڑیاں, نیکلیس, ایئر رنگز, بریسلیٹ یہ چوری کریں. ہم نے کہا تھا آپ نے ایک باقاعدہ کاروبار بنا لیا, بیوپار بنا لیا, آڈیوز موجود ہیں. سر لیکن آپ کی خواہش پوری ہو گئی ہے, جو آپ چاہتے تھے وہ کام پورا ہو گیا. جو بھی شخص کوئی غیر قانونی کام کرے گا, اور دیکھیں یہ مسکنسیپشن دور کر دیں کہ یہ جج باعث تھا. اس سے پہلے جج ظفر اقبال کی عدالت پہ حملہ کیا گیا, جتھوں کے ساتھ لشکر کشی کی گئی, اس کو مجبور کیا گیا کہ وہ کیس چھوڑ کے بھاگ جائے. یہ دوسرا جج اس کیس پہ آئے جس پہ عدم اعتماد کر کے سائرہ بی بی سے پوچھنے, ٹائم تھوڑا لاسٹ سیگمنٹ ہے. سائرہ بی بی آپ بریک میں جانے سے پہلے مجھے کہہ رہی تھی آپ نے کوئی میوزک بھی دینا ہے. اب شاید وہ موقع آ گیا ہے, ناہلی 5 سال کی پکی ہو گئی ہے, اب آپ نے جو کہنا ہے اب آپ کہہ لیں. اب میں نہیں روکتا. کیا وہ تو آپ کے اینکر حضرات صوتی اثرات بھی دیتے ہیں, تو کسی نام نہیں لینا, کسی کا نام نہیں لینا. ڈن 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 تو یہ خبر آنی تھی. مطلب کوئی جب بھی کسی ان سے اسمبلی میں سپیچ ہو یا شروع ہو کے پہلے اپنے رونے ڈالیں گے, پھر اس کے بعد بات شروع کریں گے. جب بات کریں, ارے بھائی عوام کے اوپر آ جائے, اس ملک کے ساتھ جو کیا ہے اور جو ان 1.5 سالوں میں آپ نے کیا ہے, یہ تو ان کو خود پتا چلے گا, اور یہ آپ کو روتے ہوئے دکھیں گے جو یہ کر چکے ہیں. کہ یہ جو پچھلے 5-6 مہینے انہوں نے جو لیجسلیشن کی ہے, انہوں نے کیا ہے نا, وہ ان کو آگے چل کے پتا چلے گا. اور توشہ خانہ پہ اب میرے گھر میں سے میرے دادا نے کوئی چیز لی ہوتی, میں تو کسی توشہ خانے والے پہ بولتی ہی نہ, کبھی بھی نہ بولتی میں. اب وہ کوئی سا رول تھا, کس رول کے تحت لی یا وہ ہوا, یہ توشہ خانہ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. اب میرے گھر میں سے کسی نے لیا ہوتا تو میں تو کسی پہ انگلی بھی نہ اٹھاتی. آپ شاہد صاحب دیکھیں یہ ساری گاڑیاں, یہ تو نااہلی 5 سال کی, دیکھیں نااہلی 5 سال کا جہاں تک تعلق ہے, یہ اس فیصلے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ فیصلہ ایک دن سسٹینیبل نہیں ہے. یہ فیصلہ ختم ہوگا, نیچرلی اس کے کانسیکوینس یہ ہے کہ یہ سارے آرڈر ختم ہو جائیں گے. بیل ہونا نسبتاً آسان ہوتا ہے, لیکن فیصلے کو معطل کرنا, ریورس کرنا, یہ بس اس لیے ہونا ہے کہ اس فیصلے میں کوئی جان نہیں ہے. اس لیے کہ فیصلہ نہ پروسیجرل سطح پہ, نہ آرٹیکل 10 کی سطح پہ. ہماری بیل بھی لگی ہے اور بیل کیس بھی لگا ہوا, اپیل بھی لگا ہوا, اپیل بھی لگی جی, اس پہ ہم ہوپ فل ہیں. اس لیے کہ اس میں سسٹینیبل نہیں ہے. دیکھیں آپ ایک سائیڈ کو آپ سنتے ہو, دوسری سائیڈ کو آپ کہتے ہو آپ کا حق دفاع ہی ختم ہو گیا. اگر عدالت سنتی ہے توشہ خانہ کی ضمانت کی درخواست اور 9 مئی کے کیس میں ان کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے, تو پھر تو عمران کے باہر آنے کے امکانات بہت مشکل ہو جائیں گے. دیکھیں تمام کیسز میں جو 9 مئی والے واقع ہے, فرید بلوچ آلریڈی اس میں بیل دے چکا ہے. اس کا کہتا ہے کہ یہ جو کچھ سارا ریکارڈ انہوں نے دیا, بہترین ججمنٹ دی ہے. لاہور ہائی کورٹ کی جو ججمنٹ ہے آپ اس کو پڑھ لیں. 9 مئی آفیشل سیکریٹ ایکٹ امینڈ کیا گیا, وہ آپ نے اس کی تفصیلات دیکھی. دیکھیں اس کا امپیکٹ کوئی ریٹروسپیکٹیو تھوڑا ہوتا ہے. اس کا امپیکٹ جو لا بنے گا نہیں, وہ تو غلط ہے, وہ ان کے بھی گلے پڑے گا. آپ اس کو جس طریقے سے لیجسلیشن یہ کر رہے ہیں, جمعہ بازار لگایا ہے انہوں نے, یہ آخری 4 دن میں یا 1 ہفتے میں یا 10 دن میں بات یہ ہے. اگر عدالت سے ضمانت ہو جاتی ہے توشہ خانہ میں, تو کیا اس بات کا اندیشہ نہیں ہے کہ آپ لوگ 9 مئی کے واقعات میں عمران کو پکڑ لیں گے اور گرفتار کر لیں گے؟ میں پہلے تو یہ بی بی ذرا اوور سمارٹ ہو رہی تھی نا, کہ توشہ خانہ جس کے گھر سے لیا, اور میں لانا تو اس شخص پہ جس نے توشہ خانہ کا ایک بھی تحفہ لیا ہو. پہلے تو میں یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں, اور اللہ سخت ترین عذاب سے دوچار کرے جس نے بھی لیا ہو. شاید خاقان عباسی کے آپ لے لیں, آپ اپنے سارے لیڈروں کا لے لیں, نواز شریف نے بھی لیا ہے, بولے الفاظ سب نے لیا ہے. ایک خواجہ آصف پہلے وہاں پر ان کو کسی سے بات کرنے کی بولی ہے, میں نے تو ان کو نام بھی نہیں لیا, میں تو آپ سے بات نہیں کر رہی ہوں. کہ جو لیجسلیشن ہوئی ہے, آپ مجھے بتا دیں کون سی کنٹروورشل لیجسلیشن ہوئی ہے جو کمیٹی کو بھجوائی گئی, جہاں پہ پوری بحث کی گئی کمیٹی کے اندر. کوئی کنٹروورشل شک جو ہے وہ کسی بھی لیجسلیشن میں نہیں ڈالی گئی, انکلوڈنگ پیمرا ایکٹ. وہ سب واپس ہوا ہے, آپ کے سامنے ہے. سر میں تو آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی بات کر رہا ہوں, آپ کو مشکلات پیش آئیں گی.